मेरे आज आपको ऐसी टेडी नस्ल की बकरियों का शौक करवाने जा रहा हूँ जो माशाल्लाह 3 से 4 लीटर दूध देने वाली बकला 3 से 4 बच्चे देने वाली। सर्दी गर्मी आप इनको कहीं भी माशाल्लाह से मेरे पर भी पाल सकते हैं। एक ब्रीडर बकरा है और बाकी माशाल्लाह कुल टोटल 24 बकरियां हैं। जो भाई भी दोस्त इस तरह की लाड लेके जाएगा वो मेरे पर भी खुश नसीब होगा। आज जो मेरी ऑफर है ना, आज मंगल बाजार ऑफर है। आज माशाल्लाह रमजान मुबारक का 20वां या 21वां रोजा है। ये सिर्फ आज रमजान मुबारक की वजह से ये आपको रेट मिलने जा रहे हैं। अगर यही बकरियां माह रमजान के बाद खरीदारी करेंगे तो 10 से 15 हजार रुपया रेट आपको मेरे पर भी महंगा मिलेगा। जो कीमत बकरियों की होगी ना तो ब्रीडर भी आपको मेरे पर भी मैंने उसी रेट पे देना है। वीडियो बाई कैमरे से देखें, माशाल्लाह लाड बेहतरीन है और खुश नसीब भाई होगा जो इस तरह की लाड से और इस ऑफर पे मेरे पर भी फायदा उठाएगा। सारी माशाल्लाह खड़े कानों के अंदर है और सारी बकरियां 3 महीने से लेकर और 4 महीने तक की प्रेग्नेंट हैं और चांद देश में ऐसी बकरियां हैं जो मेरे पर भी तैयार हैं। 2 से 3 बकरियां बर्बरी के अंदर हैं और बाकी माशाल्लाह सारी जिसे सैलन टेडी और सारी बकरियां माशाल्लाह खड़े कानों के अंदर है। आज जो मैं रेट देने वाला हूँ आल पाकिस्तान की फार्मों का, मंडियों का पहले रेट चेक करें। जिस तरह रेट आज आपको खलील गोट फार्म पे मिलने जा रहे ना, अगर किसी ने भी आपको इस तरह का रेट दे दिया, मेरा चैलेंज है, मेरे पर अभी सारे जानवर आपको मैंने फ्री देने। लाट लेना चाहते हैं, बाकी रात नंबर मेरे आपको 2 स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहे होंगे। एक मेरा होगा और एक जो ना मेरे छोटे भाई का नंबर होगा। चस्का पाल्टी मादरत करता हूँ दूर है। जो भाई दोस्त बयाना टोकन लगवा देगा तो आप मेरे पर भी इस लाट के माल रखोगे, क्योंकि इस तरह की लाटें और इस तरह का रेट आप दोस्तों को बार बार नहीं मिलेगा। या तकरीबन आज 1 मंथ के बाद ये टेडी बकरियों का शौक करवाना जा रहा हूँ। दोस्त काफी मुझे कमेंट करे थे भी आपको मैं सैन एंड टेडी गब्बन बकरियों की कोई जबरदस्त और वीआईपी किस्म की लाड़ दिखाएं। मैं आपको भाई क्या कहता हूँ, ज्यादा वीडियो लाइक, ज्यादा कमेंट। बाकी ये है माशाल्लाह मेरे पर भी आपके सामने बाई कैमरे की वीडियो और ये है माशाल्लाह मेरे पर भी कुल टोटल 25 का लाट वो आपके सामने माशाल्लाह ब्रीडर भी आपके सामने मौजूद है। और सारी बकरियां माशाल्लाह नहीं है, 2 दांत है, 4 दांत है और इसके अंदर कोई 1 आध बकरी होगी जो 6 दांत होगी। सारी माशाल्लाह फर्स्ट नंबर और सेकंड नंबर पे प्रेग्नेंट बकरियां हैं और एक एक बकरी का जो जिंदा लाइव वजन है माशाल्लाह मेरे पर भी 30 किलो से लेकर और 35 किलो है। इनके पेट वगैरह भी आप चेक कर लें और 100 बकरी की लाड़ में से आज मैंने सिर्फ ये 25 जानवरों की लाड़ बनाई है और क्वालिटी भी अच्छी है और मेरे पर भी रेट भी सस्ता है। अगर आप गोट फार्मिंग करना चाहते हैं तो टेडी बकरी से मेरे पर भी मेरे लिहाज से कोई बकरी बेस्ट नहीं है और कीमत जो होगी वो लाड़ की होगी। अगर आप इसमें से हाफ लेना चाहते हैं या अगर आप दोस्त इसमें से 10 लेना चाहते हैं, 15 लेना चाहते हैं, वो भी हम आपको देंगे, लेकिन जो लाड़ की कीमत होगी वो एक ही होगी। कम लेंगे तो उनकी कीमत आपको मेरे पर भी ज्यादा पड़ेगी। बाकी कोई बकरी आपके सामने बीमार होगी, नुक्स वाली होगी, दागी होगी, ऐब वाली होगी तो वो भी हमारी है। अगर इसके अलावा और आप दोस्तों ने माल लेना चाहते हैं, बच्चों वाली बकरियां और प्रेग्नेंट बकरियां, मुंदरे, छतरे, जितना माल लेना चाहते हैं आप दोस्त खलील गोट फार्म के रखा करें। ये हवाने वगैरह भी आप माशाल्लाह से इन बकरियों के चेक कर रहे हैं और माशाल्लाह बड़ी बेहतरीन लाट है। ठीक है इधर चला। और जिन दोस्तों को ये पूरा का पूरा सेट चाहिए, इनकी जो फाइनल कीमत है ब्रीडर साथ सिर्फ और सिर्फ मेरे पर भी 35 हजार रुपए के हिसाब से आपको देंगे। बाकी जो लोग फेक वीडियो लगाते हैं, 20 हजार रेट बताते हैं, 25 हजार 30 हजार रुपया, तो मैं रिकमेंड यही करूंगा कि आप धोखेबाज, फराडी और जो कमीशन एजेंट होते हैं उनसे बच जाएं। हमारा अपना जाती माल होता है। जो भाई भी दोस्त लेना चाहते हैं, जो भाई पहले बयाना टोकन लगवा देगा तो आप मेरे पर भी इस लाड़ के अल्हम्दुलिल्लाह से माल रखोगे। 8,75,000 रुपए का आप दोस्त माल ले लें, 1 साल इसके ऊपर अच्छी मेरे करें, घर बैठे आपको 50 से 60 लाख रुपए की बचत है। और ये ऐसी नस्ल है माशाल्लाह टेडी, आप इनको चराई पे पालें, पहाड़ी इलाके में पालें, सूखा चारा दें, सबा चारा दें, ये हर जगह माशाल्लाह खाने वाले। 8,75,000 रुपए के अंदर आपको 25 जानवर दे रहा हूँ। ये बकरियां अगर आपकी सोने पे ना तो 1 साल के बाद सिर्फ 25 बकरियों से आप कम से कम भी 100 से जायद सिर्फ इनके बच्चे होंगे। बाकी आपके पास मेल तैयार हो, कुर्बानी के लिए भी रख सकते हैं और जो आपके पास बकरियां ना आप उनसे मेरे पर भी फार्मिंग करते रहे, क्योंकि ये बकरियां पालना रखना ये रिज्क हक की लाल है। एक तो आपके घर में बरकत होगी और दूसरा आपकी रिज्क की तंगी दूर होगी और तीसरा इनको दुआ भी है। और जितने भी शौकीन दोस्त मेरी वीडियो देख लेना परदेश मुल्क से, भाई मेरे मैं हर वीडियो में कहता हूँ आपका अजीज रिश्तेदार कोई भी अगर पाकिस्तान में बेरोजगार है
چھوٹا سا ماشاءاللہ ایک ریوڑ لے کے دے دیں، انشاءاللہ آپ کی نسل بھی بڑھتی رہے گی اور آپ کے پاس خود کی ایک بریڈ ہوگی اور آپ کو ایک فارم کا بنا میرے پر بھی ریوڑ دے دیے۔ چیزیں بھی ماشاءاللہ سے آپ دوست چیک کر لیں، میرا اپنا ذاتی مال ہوتا ہے، آپ ان کی بکریوں کی ویڈیو سیو کر لیں اور ایک کے بکری آپ چیک کریں، ساری ماشاءاللہ آپ کے سامنے ایکٹیو ہے، ہیلدی ہیں اور ماشاءاللہ سے سب سے چھوٹی یہ پہلن پٹ ہے ماشاءاللہ سے، ان کے پیٹ وغیرہ بھی اور خوبصورتی۔ ایک دفعہ چلا دیں رشید بھائی، ساری دوبارہ بھی آپ کو چلا پلا کے دکھاتے ہیں بھائی، میرے دوبارہ بتا رہا ہوں چسکا پالٹی دور ہے، بیانہ ٹوکن لگوا دیں، آپ فارم پہ آ جائیں، یہ چیزیں مل جائیں گی۔ اس کے علاوہ اور آپ دوستوں نے مال لینا چاہتے ہیں وہ بھی ہم آپ کو دیں گے، لیکن جس طرح یہ کوالٹی ہے نا ان کی اس طرح کی کوالٹی نہیں ہوگی۔ اگر آپ دوستوں نے سیزن لگانا چاہتے ہیں، ابھی بکرے کا بھی ریٹ کم ہے، اگر آپ دوستوں نے بکریاں لینا چاہتے ہیں، ابھی آپ کو جو ریٹ ملے نا، یہ عید کے بعد آپ 10-12 دن ویٹ کر لیں، کم و پیش آپ اس طرح کی بکری 15 سے 20 ہزار مہنگی ملے گی، اور جو قربانی کا بکرا نا وہ بھی آپ کو 20 سے 25 ہزار روپیہ مہنگا ملے گا۔ امید کرتا ہوں کہ یہ میری آج کی آپ دوستوں کو ویڈیو پسند آ رہی ہو، تو زیادہ ویڈیو کو لائک کرنا ہے، زیادہ کمنٹ کرنا ہے اور زیادہ شیئر کرنا ہے۔ ہر ویڈیو میں ایک ہی بات کرتا ہوں بھائی، میرے کوالٹی والا مال لیا کریں۔ جب آپ دوست ان کے اوپر اللہ کے حکم سے محنت کریں گے نا، تو آپ کی ایک تو محنت ضائع نہیں ہوگی، اور آپ دوست اس طرح کی چیزیں فارم پہ ڈیرے پہ رکھتے ہیں نا، تو انشاءاللہ آپ کا لوگ مال دیکھنے آئیں گے کہ آپ اس طرح کا مال میرے پر بھی کہاں سے منگوائے۔ اگر اس کے علاوہ سستی ٹیڈی بکریاں لینا چاہتے ہیں 20,000 22,000 روپے والی، وہ بھی ہمارے پاس فار سیل کھڑی رہتی ہیں، لیکن جو اوریجنل چیز ہے نا بھائی میرے، اس کا ریٹ بھی اوریجنل ہی ہوگا۔ دھوکے بازوں سے آپ کو ہر ویڈیو میں کہتا ہوں میرے پر بھی بچ جائیں۔ اچھے فارمر سے آپ کا جب رابطہ ہوگا، آپ کو خوراک کے حوالے سے بھی بتائیں گے، آپ کو ویکسینیشن کے بارے میں بتائیں گے، کیونکہ ہمارا کام کاروبار اس میں دادا پر دادا سے ہے، تو آپ 100 میں سے 100% فارمنگ میں آپ دوست کامیاب ہوں گے۔ اور ان کی بھی ماشاءاللہ سے ویکسین وغیرہ بھی ہو چکی ہے، آپ دوستوں کو ویکسین وغیرہ بھی کرانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ کام لینا چاہتے ہیں 10 لیں گے، 5 لیں گے، کوئی 40 کی ہے، کوئی 42 کی ہے، کوئی 45,000 روپے کی ہے، لیکن دیکھیں ماشاءاللہ سے یہ قیمت جو دوست لاڑ لیتا ہے، ایک تو جانور وارے کا ملتا ہے اور اس کے اندر میرے پر بھی فائدہ ہوتا ہے، کیونکہ کام لیں گے جانور وہ ریٹ بھی زیادہ پڑے گا، اور جب آپ دور سے لینے آتے ہیں تو 10 جانوروں کا خرچہ بھی زیادہ پڑنا ہے۔ آپ یہ پوری لاڑ کی لاڑ لیں گے تو آپ کو ماشاءاللہ سے اسپیشل گاڑی بھی آپ کو کروا کے دیں گے، جو آپ کا مال میرے پر بھی گھر آپ کو انشاءاللہ پہنچا کے دیں گے۔ ٹھیک ہے، ابھی ویڈیو کا اینڈ کرنے والا ہوں، ویڈیو میں کہتا ہوں زیادہ نہ بنے بھائی، میرے ریکویسٹ ہے کمنٹ میں اپنے شہر کا نام اور دوسرا ویڈیو کو شیئر کرنا ہے، اور تیسرا چلا دے ایک دفعہ رشید بھائی، بس آخری دفعہ چلا دے ایک دفعہ، دوبارہ بھی آپ کو مائلے سے چلا پلا کے ساری آپ بکریاں ایک ایک چیک کرتے جائے بھائی میرے۔ آپ خلیل گوٹ فارم کا انتخاب کر لیتے ہیں تو انشاءاللہ آپ دوست میں چیلنج دے کے کہہ رہا ہوں کہ آپ دوست میرے پر بھی فائدے میں رہیں گے، آپ کبھی بھی مار نہیں کھائیں گے۔ منڈی سے جانور لینا چاہتے ہیں وہ بھی ہوتے ہیں، ٹھیک ہو گیا، ایک دفعہ واپس لیا بس کر دیں۔ دیکھیں ماشاءاللہ سے صرف آپ دوستوں کے لیے ویڈیو بنا رہا ہوں۔ آج آپ دوستوں کو میں نے کہا فارمنگ کے لیے ٹیڈی بکریاں آپ دوست لے لیں تو انشاءاللہ آپ دوست فائدے میں رہیں گے۔